अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, वो शाहकार 68 सफ़ों के ऊपर मुश्तमिल, उसके अंदर कितने बड़े बड़े ब्लंडर्स हैं और उस पूरे फैसले का पोल खुल गया है कुछ ही घंटों के अंदर। क्या तफसीलात हैं, क्या हकायक है और ये क्यों बहुत बुरे फंस गए। वो नून लीग, वो पीपल्स पार्टी, मौलाना की जमात, ये तमाम पीडीएम की जमातें, अब जो गढ़ा इन्होंने इमरान खान के खिलाफ खोदा था, इस फैसले में अब ये खुद उस गड्ढे में गिरेंगे, ये खुद अब फंसेंगे। आज ये बहुत ज्यादा तालियां बजा रहे थे फैसला आने के बाद से इस वक्त तक कोई 6 प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हो चुकी हैं इनकी तरफ से और बड़ी बड़ी ये फेफड़ों का जोर लगाकर ये साबित कर रहे हैं कि इमरान खान सादिक और अमीन नहीं रहा। लेकिन हकायक इसके बरक्स है, ऐसा नहीं है। और ये बहुत बुरे क्यों फंसे, क्यों ये फैसला इनके गले पड़ने लग गया। और इलेक्शन कमीशन ने, लगता ये है कि बुग़्ज़ इमरान में इनके खिलाफ भी एक ऐसी बिछात बिछा दी है कि अब ये उससे बाहर नहीं निकल सकेंगे। एक ऐसी सुरंग बिछी है इस फैसले की रोशनी में कि अब पीपल्स पार्टी, नून लीग, मौलाना फजल रहमान की जमात, जमीयत उलमा इस्लाम पे, वो सब इसके नीचे आएंगे। ये इतना बड़ा पत्थर है उनके लिए। इमरान खान इससे निकल जाएगा। और ये जो लोग शोर मचा रहे हैं कि इमरान खान ने जो बयान हल्फी दिया था वो जाली है और अब इमरान खान सादिक अमीन नहीं है, इमरान खान इंपोर्टेड है, भूखा है, चोर है, इसका भी है, इसकी हकीकत में आपको बताऊंगा। और ये खुद साबित हुआ है कि इलेक्शन कमीशन ने इतने बड़े बड़े ब्लंडर्स किए हुए इस फैसले के अंदर कि अब से कुछ घंटों बाद ही फैसला आने के, कि एक बंदा जो बोल रहा है कि भाई मैं फॉरेनर नहीं हूं, मुझे भी इस फैसले के अंदर आपने उन कंपनीज, 34 कंपनीज के अंदर रखा हुआ कि ये फॉरेनर है। एक बंदा तो निकल आया कि भाई मैं पाकिस्तानी हूँ, पाकिस्तान की कंपनी है मेरी। और इस तरह भी और कितने निकलेंगे, ये भी बहुत सारी चीजें अब सामने आ जाएंगी। बहरहाल फैसले के मदरजात के ऊपर बात कर रहे हैं कि ये जो फैसला है इसमें 68 सफ़ों का फैसला, जिसके ऑपरेटिव पार्ट्स कुछ, यानी कि जो खुलासा है इसका वो क्या है। एक तो इन्होंने ये इस फैसले से असेसमेंट की कि इमरान खान ने फॉरेन फंडिंग नहीं ली, जिसका सबसे ज्यादा शोर मचाया जाता था, जिसके ऊपर पूरे एक बयानिया तरतीब दिया गया था। तमाम मीडिया एंकर्स उसके ऊपर बात करते थे कि ये फॉरेन फंडिंग है। फॉरेन फंडिंग का ये मतलब होता है कि कोई एक मुल्क किसी दूसरे मुल्क में जाकर कोई सियासी जमात बनाए, उसको पैसा दे और उससे अपने मकासद हासिल करे, ये फॉरेन फंडिंग होती है। तो ये इमरान खान को एजेंट साबित कर रहे थे। ये इमरान खान को कभी यहूदी एजेंट कहते थे, कभी अमेरिकन एजेंट कहते थे। अब इनके मुंह पे ये तमाचा लगा है कि ये फॉरेन फंडिंग नहीं है। अब देखें, बड़ा इंटरेस्टिंग है ये समझना कि बहुत सारे लोग फंड रेजिंग करते हैं तहरीक इंसाफ के लिए। सपोज अगर अमेरिका में फंड रेजिंग होती है तो तहरीक इंसाफ की यहाँ की क़यादत को ये तो पता होगा कि भाई 5-6 लोग हैं वहां फंड जमा कर रहे हैं और वो फंड लाकर एक ट्रांसफर करेंगे, इनके अकाउंट में आएगा वो। अब इनको ये नहीं पता होगा कि वो किस किस से फंड जमा कर रहे हैं। इसी तरह जब आप रैंडम फंडिंग करते हैं तो आपको ये नहीं पता होता कौन क्या, किसी न किसी कॉज के ऊपर लोग फंड देते हैं। तो बिल्कुल ऐसा ही हुआ है। तो अब एक तो ये इन्होंने कहा कि आपने 13 अकाउंट्स की हमें तफसीलात नहीं दी, तो तहरीक इंसाफ उसके लिए भी तैयार है। उनके लोग मीडिया के ऊपर आकर ये बात बता रहे हैं कि हम जो बाकी का जो इनको जो कंफ्यूजन हुई है, हम वो तमाम डिटेल्स भी देने के लिए तैयार हैं। फिर उन्होंने ये कहा कि आपने ममनुआ फंडिंग ली है और जो शोकाज नोटिस जारी किया है। ये जो लोग कह रहे हैं कि इमरान खान को शोकाज नोटिस जारी हुआ, तो उसका मुद्दा समझे। शोकाज इस बुनियाद के ऊपर जारी हुआ है कि आपने ममनुआ फंडिंग ली है, तो क्यों ना आपकी जो ममनुआ फंडिंग है उसको जब्त कर लिया जाए। ठीक है, ये कानून के अंदर है कि अगर आपने कोई ममनुआ फंडिंग ली और आपके ऊपर वो साबित हो जाती है तो वो बहके सरकार कन्फिस्केट हो जाएगी, वो जमा हो जाएगी। इसमें कोई दूसरी का बात नहीं है। तहरीक इंसाफ वाले ये खुद इस बात को ऑन करते हैं कि अगर हाँ जी कोई ममनुआ फंडिंग है तो उसको वो जब्त हो जाए। लेकिन ये इसको भी तहरीक इंसाफ के कुछ लोग भी कह रहे हैं कि हम इसको भी चैलेंज करेंगे। अच्छा, फिर जिसके ऊपर सबसे ज्यादा शोर मचाया जा रहा था, जिसके ऊपर सबसे ज्यादा जश्न किया जा रहा था कि ये वो नुक्ता है जिसके ऊपर इमरान खान 62-63 लगा के इमरान खान को जो है वो अब झूठा करार दे दिया जाएगा, वो अब सादिक अमीन नहीं रहेंगे, उनके ऊपर ताहयात नाअहली हो जाएगी। ये कुछ लोगों की ख्वाहिश जरूर है, लेकिन ये केस इसलिए डिफरेंट है। जहां तक 62-63 का मामला है, इससे पहले जो नवाज शरीफ ने बयान हल्फी दिया था, उसने हलफ आन ओथ दिया था, उसने हल्फन इकरार किया था एक बात का कि मैं ये जो डॉक्यूमेंट या डिटेल्स दे रहा हूं, ये मेरी माइंड के मुताबिक, मेरे इल्म के मुताबिक, मेरी यकीन के मुताबिक ये ठीक है। ये अनोथ होता है।
ایک ہوتا ہے بیان حلفی، ایک ہوتا ہے سرٹیفکیٹ. کوئی ایک شخص ایک سرٹیفکیٹ دیتا ہے اور اس کے اوپر جو وہ دستخط کرتا ہے، اگین وہاں بھی وہ اپنا یہی مائنڈ اپلائی کرتا ہے، اور یہ نہیں کہ یہ میرے مائنڈ کے مطابق یا میری انفارمیشن کے مطابق اور میرے بلیف کے مطابق یہ چیز ٹھیک ہے. تو یہ بہت آسان ہے یہ سمجھنا. عمران خان نے ایک سرٹیفکیٹ دیا ہے، عمران خان نے بیان حلفی نہیں دیا، نواز شریف نے بیان حلفی دیا تھا. اور پھر اس سے بھی آگے والی بات جو انور منصور کہتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن کے پاس یہ مینڈیٹ نہیں ہے کہ وہ کسی کے بھی سرٹیفکیٹ کو ایون یہ کہے کہ یہ جھوٹا ہے. یہ جو معاملہ یہ کسی کورٹ کا ہے، کورٹ تو کر سکتی ہے، الیکشن کمیشن کسی بھی بیان حلفی کو جھوٹا قرار نہیں دے سکتا. اور اب معاملہ بہرحال اگین کورٹ کے اندر آئے گا. تو یہ جو 62-63 والے لوگ جو یہ سوچ رہے تھے کہ عمران خان کو 62-63 لگا کے ہم دبا دیں گے، نائل کر دیں گے، اس کو تو آپ ذہن سے نکال دیں. اب اس سے بھی امپورٹنٹ بات کہ یہ کیوں ایک طرح کی بارودی سرنگ بچ گئی ہے پیپلز پارٹی کے لیے، خاص طور پہ مولانا کی جماعت کے لیے اور نون لیگ کے لیے. پیپلز پارٹی امریکہ سے فنڈ جمع کرنے کے لیے اس نے فرم بنائی ہوئی ہے. مولانا کی جماعت کو لیبیا سے پیسہ آیا ہوا ہے، ریکارڈ کے اوپر ہے. نواز شریف کو اسامہ بن لادن سے پیسہ ملا ہوا ہے، ریکارڈ کے اوپر ہے. یہ خود ایک دوسرے کے اوپر الزام لگاتے رہے ہوئے ہیں. اب یہ جو سٹینڈرڈ سیٹ کیے الیکشن کمیشن نے، اس کی روشنی میں بہت برے پھنسیں گے یہ تینوں جماعتیں، اگر ان کے بھی پیرامیٹرز یہی ہوں گے. اور اب الیکشن کمیشن نے ایک جواز دیا تحریک انصاف کو کہ جس طرح وہ شور مچاتے تھے کہ آپ عمران خان کی فورن فنڈنگ کا فیصلہ نہیں کرتے، سپریم ہائی کورٹ کے اندر گئے، وہاں جج صاحب نے فیصلہ دے دیا 1 مہینے کے اندر ان کا سپیڈی ٹرائل کریں، ان کا فیصلہ دیں، اور وہ سب کچھ ہوا ہے ان کے ساتھ. اب عمران خان بھی یہ کہے گا کہ ان کے ساتھ کیوں امتیازی سلوک کیا جا رہا ہے، ان کے خلاف جو فیصلے، ان کے بھی جو فورن فنڈنگ کے کیسز ہیں اسی معیار کے اوپر رکھ کے پرکھے جائیں. تو ایک تو اگر ان کے بھی فنڈنگ کے کیسز اسی معیار کے اوپر آتے ہیں تو ان کے نہ صرف فنڈ ضبط ہوں گے بلکہ وہ کالعدم بھی ہو سکتے ہیں، اس لیے کہ ان کی فورن فنڈنگ ہے، ان کی فورن فنڈنگ ہے. ایک ملک جس کا نام لیبیا اگر وہ فنڈ دیتا ہے تو اس سے ان کی کوئی فنڈ ریزنگ بھی نہیں ہوتی اور وہ کسی پرپز کے تحت ہی دیتا ہوگا. خیر میں ان چیزوں میں نہیں جانا چاہتا، لیکن یہ پھنس گئے بہت برے. یہ جو فاؤنڈیشن رکھی ہے الیکشن کمیشن نے، اگر انہی سٹینڈرڈز کے اوپر ان کے کیسز بھی چلیں گے تو اس میں ان کو ریلیف نہیں مل سکتا. اب یہ پول اس کا کیسے کھلا ہے؟ ایک شخص ARY کے اوپر ہم نے دیکھا پیر محل میں، زین اس کا جو ہے وہ زین کاٹن اس کی کمپنی کا نام ہے. وہ یہ کہہ رہے کہ میں نے 2013 میں PTI کے ٹکٹ کا امیدوار تھا، میں نے 10,000 روپے کمپنی کے اکاؤنٹ سے اس کا چیک دیا تھا PTI کی فنڈ ریزنگ میں. میرے بھائی بھی اس کمپنی کے ڈائریکٹر ہے، میری والدہ بھی اس کی ڈائریکٹر تھی، وہ میرے بھائی UK کے نیشنل بھی ہیں، کمپنی ملتان کے اندر کام کر رہی ہے، اور انہوں نے اس کمپنی کا نام بھی ان فارن فنڈنگ کی لسٹ میں رکھا ہوا ہے. تو یہاں سے آپ اندازہ لگائیں کہ اس میں کتنے بڑے بڑے انہوں نے بھنڈ مارے ہوئے ہیں کہ ایک بندہ وہ زندہ سلامت وہ نکل آیا، وہ کہتا ہے بھائی میں تو فورنر نہیں ہوں، ہم نے تو 10,000 روپے دیے ہوئے تھے، میں تو ان کا ٹکٹ ہولڈر ہوں، سابق امیدوار ہوں 2013 کے الیکشن میں. تو یہ صورتحال ہے اس الیکشن کمیشن کے فیصلے کی. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.